अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग जी। कैसे हैं आप लोग? इंशाल्लाह सब ठीक होंगे। तो सुबह सुबह का टाइम है और जो है आटा ख़त्म था तो मैं आटा गूंद रही हूँ क्योंकि आटा बहुत ज़रूरी है। मेरे हस्बैंड जो है वो सुबह सुबह पराठा खाते हैं, उनको जो है ना ज़्यादा मतलब कि पराठा ही चाहिए होता है। तो खैर कभी आटा रखा होता है अभी और कभी नहीं होता, तो फिर मैं सुबह सुबह गूंद लेती हूँ। सबसे पहले उठ के मैं यही काम करती हूँ। तो क्योंकि हमज़ा ने भी जो है लंच भी लेके जाना होता है और मेरे हस्बैंड ने भी नाश्ता करना होता है, हादी ने भी करना होता है, तो फिर मैं जो है ना सबसे पहले आटा गूंद लेती हूँ। तो अभी मैं आटे को इकट्ठा करके मतलब थोड़ी देर गूंद के रख लूँगी और ये मैं कई बार जो है ना वीडियो में शेयर कर चुकी हूँ। तो जो है ना थोड़ा सा रेस्ट देने से जो है ना आटा बहुत अच्छा गूंदा जाता है और इतना टाइम भी नहीं लगता। तो इतनी देर में मैं कुछ और काम कर लेती हूँ। अगर बर्तन धोने वाले होते हैं तो बर्तन धो लेती हूँ या कोई और छोटे मोटे काम कर लेती हूँ थोड़ी देर के लिए। तो अभी यहाँ पे जो है ना हमज़ा का यूनिफ़ॉर्म जो है वो मैंने प्रेस नहीं किया हुआ था तो वो कर रही हूँ। तो हर सुबह जो है ना ऐसे नहीं होता कि मैं रोज़ सुबह ही जो है वो यूनिफ़ॉर्म प्रेस करती हूँ, मैं रात को भी कर लेती हूँ। तो कल मैंने कपड़े धोए थे तो फिर रात को जो है ना मैंने नहीं किया था, तो आज जो है ना मैं फिर सुबह ही कर रही हूँ। और अभी जो है ना कपड़े यूनिफ़ॉर्म जो है ना वो प्रेस कर रही थी जब, तो फिर मैं हमज़ा को आवाज़ें भी दे रही थी और हादी भी उठा हुआ था। तो मैं उसको भी कह रही थी कि जो है ना हमज़ा को जो है ना मतलब कि उठा दो, तो वो भी उठा देता है क्योंकि उसने ही छोड़ने जाना होता है। तो खैर यूनिफ़ॉर्म प्रेस हो गया था और उसके जो है मैं यहाँ पे शोल्डर्स वगैरह जो है मैं लगा रही हूँ उसकी शर्ट पे। तो उसके बाद जो है ना आटे को भी अच्छा खासा रेस्ट आ चुका था और हमज़ा को मैंने उठा के वॉशरूम भेज दिया था। तो यहाँ पे जो है ना फिर अब मैं आटे को दोबारा से 3-4 मुट्ठियाँ दूँगी और माशाल्लाह आटा जो है ना ऐसे बहुत बहुत अच्छा गूँधा जाता है। रोटी जो है ना बहुत अच्छी फिर बनती है, बिल्कुल सॉफ्ट और अच्छा आटा जो है ना वो फिर गूँधा जाता है। तो यहाँ पे बस मैं आटा अब गूँध लूँगी। तो आटा जो है ना मैंने गूँध लिया था और उसके बाद अब इसको जो है ना मैं आटे को इस तरह डब्बे में डाल दूँगी। अच्छा वैसे जो है ना मैं स्टील का जो बर्तन होता है ना ज़्यादा उसमें रखती हूँ। तो अच्छा मैंने जो है ना मतलब कि मैंने देखा है कि अगर प्लास्टिक के जो होता है ना बर्तन उसमें रखें तो आटा जल्दी ख़राब हो जाता है, और शीशे या स्टील के बर्तन में रखते हैं ना तो जल्दी ख़राब नहीं होता। तो शीशे का जो होता है वो तो हम इतना नहीं रख सकते क्योंकि बाज़ दफ़ा हम जो है ना काम कर रहे होते हैं तो हम किसी बच्चे को भी कह देते हैं कि शीशे का जो है ना मतलब कि वो ज़ाहिर है शीशे का होता है, तो वो बच्चे को कह देते हैं कि पकड़ा दें, तो वो कभी उसके हाथ से भी गिर सकता है तो वो फिर जो है ना काफ़ी महंगा पड़ जाएगा हमें। तो घर में जो है ना शीशे का यूज़ ज़रा मुश्किल होता है, लेकिन जो है कि स्टील के बर्तन में मैं रखती हूँ ना तो आटा जो है ना फिर वो मतलब जल्दी ख़राब नहीं होता। मैंने ये जो है ना मतलब कि देखा है ऐसे करके, तो मैं हमेशा जो है ना ज़्यादातर मैं किसी स्टील या जो सिल्वर स्टील होता है ना उस बर्तन में रख लेती हूँ। तो खैर फिर जो है ना अभी जो है ना मेरे पास ये प्लास्टिक वाला था तो फ़िलहाल मैंने इसमें रख दिया था। तो खैर यहाँ पे थोड़े से बर्तन थे, एक देगची थी, ये रात की थी, शायद किसी ने चाय बनाई थी। मैं सो जाती हूँ ना तो कभी कभी मेरे हस्बैंड जाग रहे होते हैं तो फिर बना भी लेते हैं, या फिर हम ना जाग रही होती है तो वो बना देती है। तो खैर यहाँ पे जो है ना फिर ये वाले जो बर्तन थे आटे वाली जो परात थी और ये सारे मैंने धो लिए। तो सारे बर्तन जो है ना इस तरह साफ़ कर दिया था मैंने। अच्छा जो बड़े बड़े बर्तन होते हैं ना जैसे परात वगैरह, तो मुझे इतनी उलझन होती है, बस मैं कहती हूँ कि ये जो है ना मैं साथ के साथ ही धो लूँ। मुझे ख़ासकर जो आटे वाली परात होती है ना, मैं कहती हूँ ये बिल्कुल जो है ना ये जब गंदी रखी होती है तो मुझे इतनी उलझन होती रहती है ना कि बस मेरा बस नहीं चलता कि मतलब किसको मैं जो है ना धो लूँ। तो खैर कभी ऐसे होता नहीं है, बहुत कम होता है कि मैं साथ के साथ ना धोऊँ, वरना मैं चाहे बर्तन रखे भी होते हैं ना कुछ, तो आटे वाली जो परात होती है इसको मैं साथ के साथ ही धोती हूँ। ये मुझे बहुत बहुत बुरी लगती है रखी हुई। तो खैर यहाँ पे जो है ना मैंने स्लैब पे कपड़े से जो है ना साफ़ कर लिया था इसको और अच्छी तरह जो है ना साफ़ किया था, और एक स्प्रे मैंने बनाया हुआ है जो मैं ऊपर लगा देती हूँ, मतलब कि स्प्रे करके तो कपड़ा मार देती हूँ। वैसे तो स्लैब साफ़ ही होती है लेकिन फिर भी जो है ना तसल्ली के लिए जो है ना मैं इसको अच्छी तरह साफ़ कर लेती हूँ। तो अभी यहाँ पे जो है ना मैं सबसे पहले हमज़ा के लिए पराठा बनाऊँगी क्योंकि हमज़ा का टाइम अब बिल्कुल हो चुका था, वो रेडी जो है ना हो गया था स्कूल जाने के लिए।
تو جو ہے میں اس کا پراٹھا بنا رہی ہوں اس کے لیے۔ تو آج اس نے کہا کہ مجھے جو ہے نا پراٹھا بنا کے دو۔ ویسے یہ نہیں ہے کہ وہ روز ہی پراٹھا لے کے جاتا ہے، بس اس کو جو ہے نا مطلب کہ ہوتا ہے کہ اگر ایک دن پراٹھا لے کے گیا، اس کو اچھا لگا ہے، تو پھر اس نے کہنا ہے کہ اب مجھے جو ہے نا پراٹھا ہی دو۔ تو پھر کچھ دن ایسے چلتا رہتا ہے، پھر کبھی انڈا بریڈ، کبھی اسی طرح جو ہے نا چینج کرتی رہتی ہوں، اور وہ خود بھی جو ہے نا چینج کرتا رہتا ہے۔ تو یہاں پہ جو ہے نا وہ تیار ہو چکا تھا، اور کچھ چیزیں جو ہے نا وہ اپنی بیگ میں ڈال رہا تھا۔ تو پراٹھا جو ہے میں نے اس کا بنا لیا تھا، اور کہہ رہا تھا کہ میں نے جو ہے نا اس کے اوپر اچار لے کے جانا ہے۔ تو میں اس کو کہہ رہی تھی کہ نہیں، پہلے ہی ہمارے گلے خراب ہے تو اچار نہیں لے کے جانا، آپ جو ہے نا انڈا لے کے جاؤ۔ تو خیر میں نے یہاں پہ اس کا بس انڈا پھینٹ کے، اور سمپل جو بنتا ہے جیسے مطلب کہ لال مرچ تھوڑا سا نمک لال مرچ ڈال کے تو میں نے بنا دیا تھا، اور اس طرح جو ہے نا میں نے اس کا ریپ کر دیا تھا پراٹھا۔ اچھا، میں اس کو جو ہے نا ساتھ میں دے دیتی ہوں نا کوئی فروٹ وغیرہ، تو فروٹ جو ہے نا وہ بالکل ہی نہیں کھاتا، ایسے ہی واپس آ جاتے ہیں، تو مجھے سمجھ نہیں آتی کہ میں کیا کروں۔ تو خیر جو ہے نا میں پہلے تو میں ایسے کرتی ہوں کہ مطلب کہ کرتی تھی کہ انڈا جو ہے نا میں اس میں پراٹھے میں ہی رول کر دیتی ہوں، لیکن پھر وہ کہتا ہے کہ وہ ماما وہ سارا آئل جو ہے نا وہ مطلب کہ ایسے عجیب سا ہو جاتا ہے، تو پھر میں نے الگ رکھ دیا۔ اور کچھ دن جو ہے نا میں نے اس کو بادام بھی ڈال کے دیے تھے ساتھ۔ تو پھر میں نے پوچھا کہ آپ کھاتے ہو، تو کہتے کہ نہیں ماما، وہ ٹیچر نے کھا لیے۔ تو مجھے بڑی ہنسی آئی، میں نے کہا چلو کوئی بات نہیں، یہ کسی نے تو کھائے نا۔ تو خیر میں نے جو ہے نا اس کا پراٹھا اس کو 2 حصوں میں کر کے دے دیا تھا، کیونکہ ایک جو ہے نا رول اس میں نہیں آ رہا تھا۔ تو حمزہ بس اب اسکول جو ہے نا وہ جا رہا ہے، تو یہاں پہ میں اس کو جو ہے نا بیگ دینے آئی ہوں۔ تو اس کی روز ہی ضد ہوتی ہے کہ ماما آپ بھی ساتھ آ جاؤ، ماما آپ بھی ساتھ آ جاؤ۔ تو کبھی بہت زیادہ جب ضد کرتا ہے نا، پھر میں چلی جاتی ہوں۔ تو خیر اب جو ہے یہ اپنے بھائی کے ساتھ جا رہا تھا، اور مجھے بائے بائے کر رہا تھا۔ تو حمزہ جو ہے وہ چلا گیا۔ تو ابھی جو ہے نا میرے ہسبینڈ جو ہے وہ نہا رہے تھے، اور میں نے ان کے کپڑے جو ہے نا وہ نکال دیے تھے۔ تو بس ان کے کپڑے نکال کے پھر اب جو ہے میں ان کو بھی ناشتہ دوں گی۔ پہلے وہ دہی کھا لیتے ہیں، تو جب اٹھتے ہیں نا تو وہ پہلے دہی کھاتے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے نا پھر چائے وغیرہ، اور اگر انہوں نے جو بھی کھانا ہوتا ہے مطلب کہ زیادہ تو وہ پراٹھا ہی کھاتے ہیں۔ تو یہاں پہ حمزہ کو جب چھوڑ کے آیا تھا ہادی، تو دودھ بھی جو ہے نا وہ ختم تھا، تو پھر دودھ بھی منگوا لیا تھا۔ تو میں نے کہا چلو جو ہے نا میں سب سے پہلے دودھ جو ہے وہ بوائل ہونے کے لیے رکھ دوں۔ تو اچھا میں دیکھتی جب بھی نکالتی ہوں نا تو میں اس کو واش ضرور کرتی ہوں، ویسے تو صاف ہی ہوتی ہے، لیکن پھر بھی جو ہے نا مجھے ہوتا ہے کہ کوئی کیڑا وغیرہ یا کوئی چیز اندر چلی نہ گئی ہو، تو میں جو ہے نا ایک دفعہ جو ہے نا پہلے واش کر لیتی ہوں۔ صرف یہ نہیں کہ میں جب دودھ بوائل کرتی ہوں، میں مطلب کہ کوئی بھی دیکھتی سالن کے لیے بھی نکالتی ہوں نا، کوئی بھی چیز پکانے کے لیے، تو پہلے میں اس کو واش جو ہے نا وہ ضرور کرتی ہوں۔ بس مجھے ایک وہم ہوتا ہے کہ کہیں اس میں کوئی چیز نہ ہو۔ اچھا پھر جو ہے نا میں نے چائے بھی رکھ لی تھی، اور چائے جب میں بنانے لگی تو پتی جو ہے نا وہ ڈبے میں بالکل ختم تھی۔ تو یہ پیکٹ جو ہے نا میں نے ابھی کھولا ہی نہیں تھا، تو ابھی جو ہے نا میں کھول رہی تھی، اور پھر مجھے یاد آیا کہ اس کے ساتھ جو ہے نا ایک ٹرے بھی ملا تھا فری میں، ایک دفعہ پہلے بھی ملا تھا، اور آج بھی جو ہے نا ملا تھا، تو پھر یہ بھی میں نے نکال لیا، اور جو ہے نا پھر پتی میں نے بڑے والے ڈبے میں بھی ڈال دی تھی۔ تو پھر جب مجھے چاہیے ہوتے ہیں میں تھوڑی سی جو ہے نا چھوٹے سے جو میں نے رکھا ہے اس میں ڈالتی ہوں، پھر کچھ دن بعد پھر یہاں سے جو ہے نا پھر ڈال دیتی ہوں۔ تو خیر یہ بھی میں نے جو ہے نا فل کر دیا تھا۔ تو جو ہے نا چائے بھی بن گئی تھی بس، اور اپنا اور اپنے ہسبینڈ کا بھی میں نے ناشتہ بنا لیا تھا۔ ہادی کو بھی میں نے دے دیا تھا، ہادی زیادہ تر جو ہے نا وہ مطلب کہ سادہ روٹی صبح سالن کے ساتھ کھا لیتا ہے۔ تو اپنے ہسبینڈ کے لیے اور اپنے لیے میں نے جو ہے نا وہ پراٹھے بنا لیے تھے، اور انڈے تو وہ میں رکھ گئی تھی اپنے ہسبینڈ کے پاس، اور ابھی میں چائے لے کے جا رہی ہوں۔ اور ویڈیو بھی یہاں تک تھی، میری صبح کی روٹین آج کی آپ کے ساتھ میں نے شیئر کی۔ اچھی لگی تو لائک کر دیجیے گا، اور جو نیو ہوتے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیا کریں، اور جو ہے نا لائک بھی کر دیا کریں ویڈیو کو، ٹھیک ہے؟ اللہ حافظ۔